बिस्मिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वबिही नस्तईन। क़ाला इमामुल नक़ी अलैहिस्सलातु वस्सलाम इन्नमल आयादु अर्बातुन लिश्शिअतिह ईदुल फ़ित्र ईदुल अज़हा ईदुल गदीर वल जुमुआ। इमाम अली नक़ी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं कि शियों के लिए 4 ईदें हैं। एक ईद ईदुल फ़ित्र है कि जिसको पहली शव्वाल में मनाया जाता है, और दूसरे ईद क़ुरबान हैं, तीसरे ईद गदीर और चौथे जुमुआ। अल्लामा मजलिसी ने इस रिवायत को बिहारुल अनवार में वॉल्यूम नंबर 98 में नक़ल फरमाया है। देखिए, रोज़े ईद बहुत बरकत का दिन है। ये दिन वो दिन है कि जहाँ पर इस्लाम कहता है कि आपके लिए रोज़ा रखना हराम है और ज़कात फ़ित्र अदा करना आपके लिए वाजिब है। यह दिन वो दिन है कि जिस रोज़ परवरदिगार आलम अपने बंदों को इनाम देता है, और इस रोज़ जो नेक लोग हैं उनको अजर दिया जाता है और गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं। नहजुल बलागा में मौला अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हदीस मौजूद है। क्या फरमाते हैं, ईद उन लोगों के लिए है कि जिनके रोज़े कबूल कर लिए गए, जिनकी इबादतें कबूल कर ली गईं। अब हो सकता है यहाँ पर कोई ये सवाल करे कि आप हमें ये बताइए कि हमें कैसे पता चले कि हमारा रोज़ा कबूल हो गया, हमें कैसे पता चले कि हमारी इबादतें कबूल कर ली गईं। तो देखिए, जितनी भी परवरदिगार आलम ने इबादतें रखी हैं उनके पीछे कोई ना कोई एक फ़लसफ़ा है। अगर इन इबादतों का फ़लसफ़ा हमारी ज़िंदगी में पाया जाता है, या बच्चों को समझाने के लिए ये कहूँ, अगर उन इबादतों का असर हमारी ज़िंदगी में पाया जाता है तो इसका मतलब ये है कि फिर हमारी इबादतें कबूल कर ली गईं, हमारा रोज़ा कबूल कर लिया गया। लेकिन अगर इबादतों का वो असर हमारी ज़िंदगी में नहीं पाया जा रहा है तो इसका मतलब ये है कि फिर हमारी इबादतें कबूल नहीं हुई। सही हैं इबादतें जो हमने की हैं, अगर हमने शरीयत के एतबार से इबादतें अंजाम दी हैं तो इबादतें सही हैं, लेकिन अगर उनका फ़लसफ़ा, उनका असर हमारी ज़िंदगी में ज़ाहिर नहीं हो रहा है तो वो इबादतें कबूल नहीं हैं। इबादतें कबूल नहीं हैं, इसका मतलब ये है कि परवरदिगार आलम जो एक बहुत बड़ा अजर हमें देने वाला था, जो एक बहुत बड़ा रिवॉर्ड हमें मिलने वाला था, हम उससे महरूम रह गए। लेकिन ये इबादतें सही हैं, दोबारा अंजाम देने की ज़रूरत नहीं है। अब मैं अपने बच्चों के लिए मिसाल देता हूँ। नमाज के पीछे एक फ़लसफ़ा है। कुरान कहता है इन्नस्सलात तन्हा अनिल फ़हशाइ वल मुनकर, बेशक नमाज इंसान को बुराइयों से रोकती है। तो अगर हमने नमाज पढ़ा और हम बुराइयों से अपने आप को बचा ले गए तो इसका मतलब ये है कि परवरदिगार आलम ने हमारी नमाज को कबूल कर लिया। अब इसके ऊपर बहुत बड़ा अजर हमको मिलने वाला है। लेकिन अगर हम नमाज पढ़ने के बावजूद अपने आप को बुराइयों से नहीं बचा पा रहे हैं तो नमाज सही तो है, लेकिन परवरदिगार आलम की बारगाह में नमाज कबूल नहीं हुई है। इसी तरह रोज़े के पीछे फ़लसफ़ा ये है कि हमने रोज़ा वाजिब करार दिया ताकि तुम मुत्तक़ी बन जाओ, ताकि तुम्हारे अंदर तक़वा पैदा हो जाए। तक़वा यानी अपने आप को आप गुनाहों से बचाओ और तुम्हारे अंदर ज़िम्मेदारी का एहसास पैदा हो जाए। तो याद रखिए, अगर रोज़ा रखने के बाद हमारे अंदर तक़वा पैदा होता है, रोज़ा रखने के बाद हमारे अंदर ज़िम्मेदारी का एहसास पैदा होता है, तो इसका मतलब ये है कि फिर रोज़े खुदावंद आलम की बारगाह में कबूल कर लिए गए। लेकिन अगर तक़वा नहीं आया, रोज़े रखने के बावजूद ज़िम्मेदारी का एहसास हमारे अंदर पैदा नहीं होता, तो इसका मतलब ये है कि रोज़ा सही तो है लेकिन खुदा की बारगाह में कबूल नहीं है। इस रोज़े पे हमें जो बहुत बड़ा अजर व सवाब मिलना चाहिए था उससे हम महरूम रह गए। तो इस तरह से हमें पता चलेगा कि हमारी इबादतें कबूल हुई हैं या इबादतें कबूल नहीं हुई हैं। आज जब रोज़े ईद आता है तो कुछ अनजान लोग हमसे ये कहते हैं कि हमें मौला अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम का सोग मनाना चाहिए, खुशियाँ नहीं मनाना चाहिए। लेकिन आप मुझे बताइए, किस इमाम ने हमसे ये कहा कि रोज़े ईद सोग मनाना चाहिए, रोज़े ईद गम मनाना चाहिए और खुशी नहीं मनाना चाहिए? किसी एक ज़ईफ़ से ज़ईफ़ रिवायत को आप नहीं दिखा सकते कि जिसमें कहा गया हो कि रोज़े ईद सोग होना चाहिए, खुशी नहीं होना चाहिए। बल्कि इमाम हसन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सीरत, इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सीरत,
امام زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت یہی رہی ہے کہ روز عید آپ نے خوشی منائی ہے، آپ نے کہیں کے اوپر بھی سوگ منانے کا ہمیں حکم نہیں دیا۔ امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام نے سفید لباس پہنا تھا روز عید، خوشبو لگایا تھا اور نماز عید پڑھانے کے لیے آپ تشریف لے گئے تھے۔ لہذا آپ روز عید جو قنوت پڑھتے ہیں، 2 قنوت ہیں، پہلی رکعت میں 5 قنوت ہیں اور دوسری رکعت میں 4 قنوت ہیں۔ آپ پہلی رکعت میں جو قنوت پڑھتے ہیں، دوسری رکعت میں جو قنوت پڑھتے ہیں، اس میں امام علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں الذی جعلتہ للمسلمین عیدا، پروردگار عالم یہ وہ دن ہے کہ جس کو تو نے مسلمانوں کے لیے عید کا دن قرار دیا۔ یعنی یہ کسی مولانا صاحب کی بتائی ہوئی دعا نہیں ہے جو ہم قنوت میں پڑھتے ہیں، بلکہ امام معصوم کی زبان سے نکلے ہوئے کلمات ہیں کہ جس میں آپ فرما رہے ہیں پروردگار یہ وہ دن ہے کہ جس دن کو تو نے مسلمانوں کے لیے عید کا دن قرار دیا ہے۔ لہذا روز عید خوشی منانے کا دن ہے، عید الفطر عید منانے کا دن ہے، عید کا دن رکھا گیا ہے۔ اگر آپ کو سوگ منانا ہے، اگر آپ کو روز عید الفطر غم منانا ہے تو آپ مجھے ایک بات بتائیے کہ اگر ماہ مبارک رمضان میں 30 روزے ہوتے ہیں تو مولا علی کی شہادت 21 رمضان میں ہے، تو مولا کا دسواں کب ہوتا ہے؟ مولا کا دسواں 30 ماہ مبارک رمضان میں ہوگا، پہلی شوال میں عید الفطر کے دن مولا کا دسواں نہیں ہوگا۔ دوسری بات، آپ سب کے سب 9 ربیع الاول میں جشن مناتے ہیں، خوشیاں مناتے، عید زہرا مناتے، اس کو بھی چھوڑ دیجئے پھر آپ۔ کیوں؟ اس لیے کہ 28 صفر میں رسول خدا اور امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام کا روز شہادت ہے، تو پھر 9 ربیع الاول میں ان 2 معصوموں کا 10واں منانا چاہیے، آپ کو خوشی نہیں منانا چاہیے۔ اس کے بعد 13 رجب میں ہم جشن مناتے ہیں اور منانا چاہیے، یہ بہت بڑی ہمارے لیے عید کا دن ہے، لیکن اس روز بھی ہمیں پھر جشن نہیں منانا چاہیے آپ کی فکر کے اعتبار سے۔ کیوں؟ کیونکہ اس روز 10ویں امام علی نقی علیہ الصلوۃ والسلام کا 10واں ہے، لہذا اس دن بھی ہمیں عید نہیں منانا چاہیے، اس روز بھی جشن نہیں کرنا چاہیے۔ اسی طرح غور کریں جوانوں اور ملاحظہ کریں آپ کہ پھر آپ ملاحظہ کریں کہ 11ویں امام حسن عسکری علیہ الصلوۃ والسلام 8 ربیع الاول میں آپ کا روز شہادت ہے، اور 17 ربیع الاول میں رسول خدا اور امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام کا روز ولادت ہے، تو پھر 17 ربیع الاول میں جشن نہیں منانا چاہیے، کیونکہ 17 ربیع الاول میں 11ویں امام کا 10واں ہونا چاہیے۔ اسی طرح پھر روز غدیر بھی نہیں منانا چاہیے، اس لیے کہ روز غدیر جناب مسلم علیہ الصلوۃ والسلام کا 10واں ہے، لہذا روز غدیر بھی جشن نہیں منانا چاہیے، خوشیاں نہیں منانا چاہیے۔ لیکن ایسا نہیں ہے، کسی بھی امام نے، میں عرض کر چکا، ہمیں 10واں منانے کا حکم نہیں دیا۔ ان خوشیوں کے دن کسی بھی امام نے سوگ منانے کے لیے ہم سے نہیں کہا ہے۔ ہمیں لوگوں کو نہیں دیکھنا، ہمیں امام علیہ الصلوۃ والسلام کو دیکھنا ہے، ہمیں سیرت اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام کو دیکھنا ہے کہ اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کیا رہی ہے، امام علیہ الصلوۃ والسلام کیا کہہ رہے ہیں۔ اور جب آپ دیکھیں گے تو ملاحظہ کریں گے، پڑھیں گے، غور کریں گے کہ امام علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں نہیں کہا کہ روز عید الفطر سوگ منائیے یا غم منائیے، کسی امام نے نہیں کہا ہے۔ آپ سب کے سب جو بھی اس بیماری میں مبتلا ہے، میں ان سے کہوں گا کہ آپ دنیا دشمن کی سازش کو سمجھے کہ آج پوری دنیا کے مسلمان مل جل کر کے عید الفطر منا رہے ہیں، لیکن اگر ہم نے عید الفطر منانا چھوڑ دیا تو ہم بقیہ مسلمانوں سے الگ ہو جائیں گے، اور مسلمان یہی کہیں گے کہ پھر ان کا ہم سے کوئی تعلق نہیں ہے، ہم اور ہیں، یہ اور ہیں۔ لہٰذا دشمن کی سازش ہے، دشمن کی سازش کو ناکام کرنے کے لیے ہم سب کو چاہیے کہ ہم اہل بیت کی سیرت پر عمل کرتے ہوئے اہل بیت کے غم میں غم منائیں اور ان کی خوشی میں خوشی منائیں۔